रूबी ने स्टेन गन की नाली फायर करने के लिए जैसे ही नीचे की तो शेर खान ने फौरन उसका हाथ पीछे खींच लिया। पागल हो गई हो? शेर खान का सख्त पंजाबी लहजा रूबी को नागवार गुजरा। रूबी की रगों में भी अपने पंजाबी बाप का खून दौड़ रहा था। वो भड़क उठी और स्टेन गन का रुख शेर खान की तरफ कर दिया। खबरदार, अगर दोबारा मुझे पागल कहा। शेर खान ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि गन की नाली से आगे की झाड़ी की टहनी हटाकर टीले के नीचे ढलान पर देखने लगा। नीचे एक पहाड़ी नाले के साथ साथ एक छोटी सड़क थी। सड़क के किनारे सिक्योरिटी गार्ड्स की एक जीप खड़ी थी और नीली वर्दियों वाले गार्ड्स जीप के करीब खड़े पीछे सड़क की तरफ देख रहे थे, जो आगे जाकर दरख्तों में गुम हो जाती थी। रूबी की नज़रें भी उन सिपाहियों पर जम गईं। उसने अपने कुशादा माथे पर आई हुई बालों की लट को झटक कर पीछे किया और बोली, लगता है किसी ने मुखबरी कर दी है। ये हमें घेर रहे हैं। इन दो आदमियों को तो हम आसानी से हलाक करके फरार हो सकते हैं। अगर उनकी पूरी पार्टी आ गई तो जान बचानी मुश्किल हो जाएगी। शेर खान ने अपनी बढ़ी हुई दाढ़ी पर हाथ फेरा और गहरा सांस लेकर बोला कि ये सिर्फ दो नहीं हैं, उनके बाकी आदमी भी जरूर आसपास होंगे। रूबी दांतों से अपना होंठ काटने लगी और नीचे देखने लगी। दोनों नौजवान थे और दोनों का खून गर्म था। वो एक दूसरे से मोहब्बत भी करते थे और लड़ते भी रहते थे। शेर खान की उम्र 19 साल होगी, लेकिन उसके चौड़े शाने, बढ़ता हुआ जिस्म और भरे भरे अज़लात उसे अपनी उम्र से ज्यादा जवान दिखाते थे। रूबी 16-17 बरस की, मुंह जोर और जिद्दी कस्म की खूबसूरत मगर सख्त जान लड़की थी। ये दोनों कौन थे? वो कौन से हालात थे जिनके शिकार होकर ये दो मोहब्बत करने वाले जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे थे? मैं आपको ये सारी बातें बाद में बताऊंगा, चूंकि ये एक सच्ची दास्तान है और इसके कुछ किरदार आज भी पाकिस्तान के दूर दराज इलाकों में गुमनामी की जिंदगी गुजार रहे हैं। इसलिए मैं ना इसमें कोई वाक़या अपनी तरफ से शामिल करूंगा और ना ही किसी किरदार का असल नाम लिखूंगा। वाक़यात सच्चे होंगे और जो के तू बयान किए जाएंगे, अलबत्ता मकामात को कहीं कहीं बदल दूंगा। इश्क़ व मोहब्बत, गैरत व खुददारी, सकून तलब और नेकी व इंसानियत की राह पर चलने की कोशिश में शैतानी ताकतों से लड़ी जाने वाली इस लर्ज़ा खेज़ और खूनरेज़ दास्तान मुझे किसने सुनाई ये भी मैं नहीं बताऊंगा। शेर खान ने रूबी के बाजू को दबाते हुए नीचे इशारा किया। सिक्योरिटी फोर्स के दोनों सिपाही जीप की तरफ बढ़े और सवार हो गए। जीप स्टार्ट हुई और सड़क पर आगे चली गई। जब सड़क खाली हो गई और बज़ाहिर खतरा टल गया, तो शेर खान ने पहलू बदला और एक दरख्त के साथ टेक लगा ली। इस जानिब टीले की ढलान ज्यादा गहरी नहीं थी, जहां सिर्फ खौदरू जंगली झाड़ियां और दरख्त ही दरख्त थे। बादलों ने सूरज को छुपा रखा था और फिजा में नमी थी। दरख्तों के तनों में से दूर एक बोसीदा लकड़ी के कैबिन की खपरील की छत नजर आ रही थी, जिसके बरामदे में एक टूटी हुई कुर्सी पड़ी थी। शेर खान ने अपनी खाकी जैकेट की जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाया और कश लेते हुए बोला, शहाब और फिरोज को अब तक आ जाना चाहिए था। रूबी ने शेर खान के हाथ से सिगरेट लिया, एक गहरा कश लगाकर धुआं छोड़ा और बोली, शेर खान, क्या तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते हो? शेर खान ने अपनी गर्दन खुजाई जहां उसे मच्छर ने काटा था और उसके होंठों पर एक फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। मैं सारी जिंदगी तुम्हें अपने साथ रखना चाहता हूं ताकि तुमसे मोहब्बत भी कर सकूं और लड़ाई भी कर सकूं। रूबी ने सिगरेट का धुआं छोड़ते हुए सिगरेट शेर खान की तरफ बढ़ाया और कहा, लेकिन जिन हालात में हम जिंदगी गुजार रहे हैं उनमें तुम्हारा ये ख्वाब कभी पूरा ना होगा। शेर खान ने रूबी को अपने साथ लगा लिया और कहा कि रूबी, हम जल्द ही इस जाल से निकल जाएंगे और मुझे यकीन है। रूबी ने जिस्म को झटक कर अलग किया और तंजिया लहजे में बोली कि तुम्हारा नाम शेर खान जरूर है, मगर तुम में शेरों वाली कोई बात नहीं। फिर उसने शेर खान के कंधों पर अपने खुरदरे हाथ रखे और हल्का सा झटका देकर पूछा, क्या हम इस जाल को अभी और इसी वक्त नहीं तोड़ सकते?
یہ سارا علاقہ ہمارا جانا پہچانا ہے اور ہم اسی سرزمین پر پیدا ہوئے ہیں، ہم فرار کا راستہ آسانی سے تلاش کر لیں گے۔ شیر خان کی آنکھیں روبی کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ 16-17 سال کی اس خوبصورت لڑکی کا چہرہ جرائم پیشہ ماحول میں رہتے ہوئے کرخت سا ہو گیا تھا اور زردی مائل رنگت سنولانے لگی تھی۔ اس نے روبی کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیے اور کہا، تم شہاب اور فیروز کو جانتی ضرور ہو مگر انہیں پہچانتی نہیں۔ یہ دو آدمی نہیں ہیں، یہ ایک بہت بڑا اور بہت خطرناک گروہ ہے، جس کا جال اس ملک میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے تقریباً ہر ملک میں پھیلا ہوا ہے۔ یہ سن کر روبی کو غصہ آ گیا اور کہا، تو کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ شیر خان نے کہا کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، میں مناسب موقع کا انتظار کر رہا ہوں، جب وہ موقع آ گیا تو تم دیکھ لینا کہ ہم اس مکروہ اور انسانیت سوز ماحول سے نکل چکے ہوں گے۔ ابھی کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو اس کا انجام سوائے ہم دونوں کی موت کے اور کچھ نہیں ہوگا، اور میں حرام موت نہیں مرنا چاہتا۔ روبی نے ناپسندیدگی سے کندھے اچکائے اور منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ اسی لمحے دور سے جیپ کی آواز سنائی دی تو شیر خان اور روبی اٹھ کر کیبن کی طرف چل دیے۔ جیپ درختوں کے درمیان کچے راستے سے نکلتی ہوئی کیبن کے سامنے آ کر رکی۔ اس میں شہاب اور فیروز سوار تھے۔ وہ دونوں بھی نوجوان تھے لیکن ان کے چہروں سے کرختگی اور سنگ دلی جھلکتی تھی۔ انہوں نے شیر خان اور روبی کو آتے دیکھا تو فیروز نے شیر خان سے کہا، جلدی آ کر مال اندر رکھواؤ، ہمیں یہاں زیادہ دیر نہیں ٹھہرنا۔ سیکیورٹی پولیس نے اسی علاقے کو نشان زد کر لیا ہے۔ شیر خان قریب آ کر بولا کہ ہم نے ان کی جیپ نیچے سڑک پر دیکھی تھی۔ فیروز نے شہاب کی طرف دیکھا اور اسٹین گن کندھے سے نکالی۔ شہابو، میری اطلاع غلط نہیں تھی، اب جتنی جلدی ہو سکے مال لگا کر یہاں سے نکل چلو۔ روبی جیپ کے پاس کھڑی بے تعلقی سے ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ فیروز اسے گالی دیتے دیتے رک گیا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ روبی ایسی لڑکی نہیں جو اس کی گالی پر خاموش رہے، مگر وہ اس پارٹی کا سرغنہ تھا اور اپنا دبدبہ برقرار رکھنا ضروری تھا۔ وہ کڑک کر بولا، تم کیا تک رہی ہو وہاں کھڑی، جلدی مال اٹھواؤ ان کے ساتھ۔ روبی کے چہرے پر نفرت کے آثار نمایاں ہوئے مگر وہ خاموش رہی۔ شیر خان، شہاب اور فیروز کے ساتھ مل کر پلاسٹک کے بڑے تھیلوں میں رکھا مال کیبن میں لے جانے لگی۔ ان تھیلوں میں اعلیٰ قسم کی کوکین بھری ہوئی تھی، جسے انہیں وہاں سے 50 میل دور ساحل سمندر کی ایک ویران جگہ پر جنوب مشرقی ایشیا کے ایک دوسرے گروہ کے سرغنہ کے حوالے کر کے $20 لاکھ تک کی رقم وصول کرنی تھی۔ شہاب اور فیروز اس انسان دشمن دھندے کے مختار نہیں تھے، بلکہ وہ ایک بہت بڑے گروہ کے اعلیٰ کار تھے۔ اس گروہ کا جنوبی سمندروں کے سارے علاقے پر کنٹرول تھا اور یہ ناپاک دھندا ایک عرصے سے چل رہا تھا۔ اس میں بحر ہند اور ملحقہ سمندروں کے ممالک کے ارب پتی تاجر بھی شامل تھے، جن کا اصل کام منشیات کی سپلائی کرنا تھا۔ شہاب اور فیروز کو لاکھوں روپیوں کی صورت میں کمیشن ملتی تھی، جس میں سے وہ کچھ ہزار شیر خان اور روبی کو ادا کرتے تھے۔ روبی اور شیر خان کو ان دونوں نے ایک طرح سے پھانس رکھا تھا۔ شیر خان پنجابی والدین کا بیٹا تھا جو پنجاب سے لنکا آ کر آباد ہو گئے تھے، اور اس کی پیدائش لنکا کے ایک شہر میں ہوئی تھی۔ کم عمری میں ہی والدین کے انتقال کے بعد وہ اکیلا رہ گیا اور گیراجوں اور ریستورانوں میں چھوٹی موٹی مزدوری کرنے لگا۔ 18-19 برس کا ہوا تو فیروز اور شہاب کی نظر پڑی اور وہ اسے روپے پیسے کا لالچ دے کر اپنے ساتھ لے گئے۔ جب شیر خان کو احساس ہوا کہ وہ ایک مکروہ دھندے میں الجھ گیا ہے تو بھاگ نکلا، مگر جلد ہی پکڑ لیا گیا۔ تب اسے یہ حقیقت معلوم ہوئی کہ وہ سر سے پاؤں تک اس دلدل میں دھس چکا ہے۔ چند ماہ بعد شیر خان کی ملاقات روبی سے ہوئی اور وہ پہلی ہی نظر میں اس سرکش، منہ زور لڑکی کا اسیر ہو گیا۔ روبی کی ماں انڈونیشیا کی اور باپ پنجابی تھا، جو سماٹرا میں کانسٹیبل تھا۔ ماں باپ کے مرنے کے بعد روبی بھی نوجوانی میں ہی اکیلی رہ گئی، تعلیم حاصل نہ کر سکی اور جرائم پیشہ لوگوں کے ہتھے چڑھ گئی، اور بالآخر وہ بھی فیروز اور شہاب کے جال میں آن پھنسی۔
दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और एक बार इकट्ठे फरार भी हुए थे, मगर साहिल समंदर तक पहुंचने से पहले ही पकड़ लिए गए। शहाब और फिरोज ने उन्हें सख्त अजियतें दी और कई दिन भूखा रखा, फिर उन पर वाज़ेह कर दिया कि वो जब तक जिंदा हैं उनके जाल से नहीं निकल सकते। रूबी और शेर खान ने आर्जी तौर पर समझौता कर लिया था, मगर अंदर ही अंदर वो इस मकरू धंधे से निजात हासिल करने के मौके की तलाश में थे। जंगल के बोसीदा कैबिन की वाहिद खिड़की बंद कर दी गई थी। फिरोज थोड़ी थोड़ी देर बाद उसके खुफिया सुराख से बाहर झांक कर देखता रहता था। शहाब, शेर खान और रूबी कोकीन का पाउडर प्लास्टिक की छोटी छोटी थैलियों में बंद कर रहे थे। उन्होंने थैलियों को कमर के गर्द बांधने वाली 4 पेटियां तैयार कर लीं और एक एक पेटी सबने कपड़ों के नीचे अपनी कमर के साथ बांध ली। जो माल बच गया शहाब ने उसे कैबिन के नीचे खाने में छुपा दिया। वो तेजी से कैबिन से निकलकर जीप में सवार हुए और जीप जंगल में आगे की तरफ चल दी। शहाब खुद जीप चला रहा था। शहर में उन दोनों शहाब और फिरोज ने लाखों रुपए कारोबार में लगा रखे थे और शहर के मुजाफात में एक फॉर्म भी खरीदा हुआ था और दूसरे मुमालिक के बैंकों में भी लाखों डॉलर उनके हिसाब में जमा थे। शेर खान और रूबी को जो कमीशन मिलती थी इसका खाता भी शहाब और फिरोज ने शहर के एक बैंक में खलवा रखा था और कमीशन उनके हिसाब में जमा करा दी जाती थी। शेर खान और रूबी अंग्रेजी और सुनहाली जुबानों में अपने दस्तखत कर लेते थे। सुनहाली वो रवानी से पढ़ लिख और बोल लेते थे, मगर अंग्रेजी का कोई लफ्ज ही समझ सकते थे। जीप जंगल में ऊंचे नीचे पथरीले रास्तों से गुजरती साहिल समंदर की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। फिरोज अगली सीट पर शहाब के साथ बैठा था, जबकि रूबी और शेर खान पिछली सीटों पर थे। उनके हाथों में स्टैन गनें थीं और उनकी उकाबी नजरें आसपास के जंगल का जायजा ले रही थीं। उन्हें खतरा था कि कहीं से सिक्योरिटी पुलिस की पार्टी निकलकर उन पर फायरिंग न शुरू कर दे। पुलिस पार्टी उधर नहीं आई और ये लोग जंगल पार करके वक्त से कुछ पहले ही साहिल समंदर पर पहुंच गए। शहाब ने जल्दी से जीप एक तरफ झाड़ियों की ओट में खड़ी की और बाहर निकलकर माहौल का जायजा लिया। भूरी और सियाह चट्टानें किनारे के साथ साथ दूर तक फैली हुई थीं। शहाब ने घड़ी देखी और फिरोज से कहा कि हम कुछ पहले आ गए हैं। फिरोज ने कहा कि हम इतनी देर में माल लगा लेते हैं। ये कहकर शहाब ने शेर खान और रूबी को भी अपने पीछे आने का इशारा किया। यहाँ झाड़ियों के दरमियान जमीन में एक बड़ा गड्ढा बना हुआ था। इन्होंने जीप में से प्लास्टिक का बड़ा थैला निकाला और गड्ढे में बैठ गए। कमर के गर्द लिपटी हुई पेटियां खोलीं और कोकीन की थैलियां बड़े थैले में डालने लगे। थैला भर गया तो फिरोज ने नायलून की रस्सी से उसका मुंह बांधकर एक तरफ रख दिया। शहाब ने एक बार फिर घड़ी पर निगाह डाली और कहा कि वोंग के आने में अभी आधा घंटा बाकी है। वो फिक्रमंद निगाहों से गड्ढे से निकलकर जंगल में इधर उधर देखने लगा। इसे अब भी खतरा था कि सिक्योरिटी गार्ड के सिपाही उनकी तलाश में होंगे। वो चाहता था कि उनके आने से पहले ही वो माल वोंग के हवाले करके 2 करोड़ डॉलर की रकम वसूल कर ले और जितनी जल्दी हो सके वहां से निकल जाए। चूंकि हर पार्टी इस मकरू धंधे की वजह से इंतहाई ऐशो आराम की जिंदगी गुजार रही थी, इसलिए कारोबार में किसी भी तरफ से बददेनती नहीं की जाती थी। शहाब ने शेर खान और रूबी की तरफ देखकर कहा कि तुम माल के पास ठहरो। फिरोज, तुम मेरे साथ आओ। हो सकता है वोंग के आदमी चट्टानों की दूसरी तरफ हमारा इंतजार कर रहे हों। शेर खान और रूबी वहीं गड्ढे में बैठ गए और शहाब और फिरोज गड्ढे से निकलकर साहिल समंदर की तरफ चल दिए। रूबी गड्ढे की दीवार से टेक लगाकर इस तरह बैठी थी कि मशीन गन उसकी गोद में थी। शेर खान भी करीब ही नीम दराज था और मशीन गन उसने अपने सीने पर रखी हुई थी। रूबी ने अपने घुटने पर बैठे हुए मच्छर को कुचलते हुए बेजारी से कहा, शेर खान, हम जिस मौके की तलाश में हैं वो मौका कभी आएगा भी कि नहीं। शेर खान ने आंखें बंद कर रखी थीं और घास के तीनके से दांतों को कुरेद रहा था। आंखें बंद किए ही बोला,
خدا جانتا ہے کہ ہم اس مکروہ دھندے میں پھنسا دیے گئے ہیں۔ وہ ضرور ہماری مدد کرے گا کیونکہ ہماری نیت صاف ہے۔ روبی نے تڑپ کر کہا کہ نیت صاف ہونے سے کیا ہوگا اور ہمیں خود بھی ہمت کرنی ہوگی۔ شیر خان نے خاکی کپڑے کا ہیٹ اپنی آنکھوں پر کر لیا اور کہا کہ گھبراؤ نہیں روبی، موقع آ لینے دو۔ روبی نے اسٹین گن کی نال شیر خان کی گردن میں چھو دی اور غصے میں کہا، میں تمہاری اس بک سے تنگ آ گئی ہوں۔ برسات گزرنے کے بعد تم نے کوئی ہاتھ پاؤں نہ مارے تو میں تمہیں چھوڑ کر اکیلی بھاگ جاؤں گی، پھر مجھے تلاش کرتے پھرنا۔ شیر خان نے کوئی حرکت نہ کی اور اسی طرح نیم دراز آنکھوں پر ہیٹ رکھے پڑا رہا۔ صرف چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی اور اس نے ہاتھ بڑھا کر روبی کا بازو تھام لیا اور بولا، میں تیرا مرزا جٹ ہوں روبی اور تو میری صاحبہ ہے۔ تو جہاں بھی ہوگی میں اٹھا کر لے آؤں گا۔ اور پھر وہ دبی ہوئی آواز میں گنگنانے لگا۔ روبی نے شیر خان کو ایک بے ضرر سی گالی دی اور اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ اتنے میں مشین گن کے برسٹ کے فائر کی آواز سے جنگل گونج اٹھا۔ فائرنگ مسلسل ہو رہی تھی اور یہ آوازیں ساحل سمندر کی طرف سے آ رہی تھیں۔ شیر خان اور روبی دونوں گڑھے سے باہر نکلے اور جھک کر سمندر کی جانب دوڑے۔ جس وقت سیکیورٹی گارڈ کی پارٹی نے شہاب اور فیروز کو دیکھا کہ وہ ساحلی چٹان کے درمیان ان کی مشین گنوں اور کلاشن کوفوں کی زد میں آ گئے ہیں، تو انسپکٹر کے حکم سے فائرنگ شروع کر دی گئی۔ انہیں یہ آرڈر تھا کہ کسی بھی اسمگلر کو ہلاک نہ کیا جائے بلکہ زندہ حالت میں گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ پوچھ گچھ سے گروہ کے باقی لوگوں کا پتہ چلایا جا سکے۔ پولیس شہاب اور فیروز کے سروں کے اوپر دائیں اور بائیں فائرنگ کر رہی تھی۔ شہاب اور فیروز ایک دم بیٹھ گئے اور انہوں نے بھی جوابی فائرنگ شروع کر دی، مگر سیکیورٹی پولیس چٹانوں اور درختوں کی آڑ میں تھی۔ انسپکٹر نے اسپیکر پر سنہالی ہندوستانی اور انگریزی زبان میں باری باری اعلان کیا کہ تم چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیے گئے ہو۔ تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ ہتھیار پھینک کر اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دو۔ شہاب اور فیروز نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ انہیں بھی اوپر سے ہدایت تھی کہ اگر کبھی ایسا موقع آ جائے تو مال ضائع کر دو یا چھوڑ دو اور خود کو قانون کے حوالے کر دو، کیونکہ اوپر والے لوگوں کا ہر جگہ اثر و رسوخ تھا اور لاکھوں ڈالر کی رشوت چلتی تھی، اور ہر محکمے میں ان کے آدمی موجود تھے جو ماہانہ تنخواہ لیتے تھے اور ان کے آدمیوں کو چھڑا لیتے تھے۔ چنانچہ شہاب اور فیروز نے ہتھیار پھینک کر ہاتھ اوپر اٹھا دیے۔ اس وقت روبی اور شیر خان ایک درخت کی اوٹ میں سے یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ روبی نے آہستہ سے کہا کہ یہ دونوں پکڑے گئے ہیں، وہ مال کی نشاندہی نہیں کریں گے اور اب یہ موقع ہے شیر خان بھاگ چلو۔ شیر خان کے دماغ میں بھی جیسے بجلی سی چمکی، موقع آ گیا تھا، اب جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اچھی لگی تو لائک اور کومنٹ کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اور نئی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔